बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, इस उम्मीद के साथ कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। मतदान का जलसा भी छा गया है। इमरानी सियासत के डंके बज चुके हैं। इमरान खान के तमाम मुखालफिन, खा वो सियासी हों या गैर सियासी हों, आज इस जलसे के बाद, क्योंकि इमरान खान ने इस जलसे की पिच पर बेहतरीन इनिंग्स खेली है, वो सब एक मरतबा सर पकड़ कर ज़रूर बैठेंगे और आज बहुत से लोगों की रातों की नींदें हराम होंगी, क्योंकि गुज़श्ता 5 महीने से हर प्रोपेगेंडा तो नाकाम होता रहा है, लेकिन आज इमरान खान ने इनके परखचे उड़ा दिए हैं। इम्पोर्टेड और मुख्तदर हल्के सब भी ला इल्म है इस वक्त असल प्लान क्या है, असल मंसूबा क्या है। इमरान खान को अदलिया ने फ्री हैंड दे दिया और अब ये मामला और भी अहम हो चुका है। जबकि दूसरी जानिब आज़म स्वाति की गिरफ्तारी के बाद इमरान खान के सब्र का पैमाना लबरेज हो चुका है। इमरान खान शदीद तप चुके हैं। एक बड़ा फैसला मुतवक्की है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने एक हंगामी बयान भी जारी किया है। हुकूमत के लिए बड़ा अलार्मिंग है। इस हवाले से अहम तरीन तफसीलात हैं जो कि आपके सामने रखनी है, लेकिन उससे पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और कॉमेंट्स बॉक्स में अपने कीमती राय से ज़रूर आगाह करें। नाज़रीन, पाकिस्तान में इस वक्त हालात बहुत ज़्यादा कशीदा हो चुकी हैं। अब अगर कुछ ना किया गया तो फिर मामला बहुत ज़्यादा ख़राब होंगे। इमरान खान जारहाना क्यूट और उनकी आज की इनिंग्स को सियासी तौर पर बहुत ज़्यादा अप्रिशिएट किया जा रहा है। इसके कुछ फैक्टर्स हैं। इमरान खान के हवाले से तमाम तर चीज़ें, इमरान खान की ना सिर्फ ऑडियोज़ लीक बल्कि अब जिस तरह से उनकी नाजेबा वीडियोज़ का चर्चा भी किया जा रहा है, और अब हुकूमत इन हैकर्स की आड़ में फ़ेक ऑडियोज़ लीक और वीडियोज़, और वो लोग नाजरीन जो कि ऑडियोज़ और वीडियोज़ अपने पास होने पर फ़ख्र भी करते आए हैं, और जो ऑडियोज़ को नाज़रीन और जो ऑडियोज़ वीडियो क्वीन के नाम से मशहूर भी हैं, वो लोग अब उसकी यार्ड में वारदातें डालेंगे। ये चीज़ बड़ी इंपॉर्टेंट है। आज एक वारदात डाली भी गई और भी बहुत सी वारदातें लोगों ने अभी डाली हैं, और अब इस सारे मामले में फॉरेन फंडिंग इमरान खान के करीबी साथियों को गिरफ्तार किया जा रहा है। पहले सैफुल्लाह न्याजी की गिरफ्तारी, आमिर कियानी के घर पर छापा मारा गया, और अब आज़म स्वाति की गिरफ्तारी और दीगर रहनुमाओं की गिरफ्तारी की कोशिशें भी मौजूदा हुकूमत कर रही है। ये सब कुछ वो इसलिए कर रहे हैं ताकि इमरान खान के गिर्द घेरा तंग किया जा सके। लेकिन अब इमरान खान को भी ये बात समझ आ चुकी है कि अब नहीं तो कभी नहीं। इमरान खान अब तो ना बहुत से लोगों पर एतबार कर रहे हैं, ना जो अपने और ना अपने जो करीब के लोग हैं उनको अपने प्लान्स बता रहे हैं। और इमरान खान ने कहा कि शाह महमूद कुरैशी को भी मेरे प्लान्स का नहीं पता। अलबत्ता नाज़रीन, एक किचन कैबिनेट होती है, ट्रस्ट फैक्टर होता है, और बहुत से लोगों को इसके हवाले से चीज़ें पता भी हैं। आज जो इमरान खान ने बातें की हैं और आज जो इमरान खान ने ऐलान किया है, नाज़रीन, मर्दान के जलसे में इमरान खान ने जो हलफ लिया है, और ये हलफ बड़ा इंपॉर्टेंट है। ये एक स्टेटमेंट जारी है नाज़रीन। पेशावर में इमरान खान ने हलफ लिया, मियाँ वाली में भी उन्होंने हलफ लिया था, और अब वो यहाँ पर हलफ ले रहे हैं। इस स्टेटमेंट से क्या जाता है कि कश्तियाँ जलानी है, वापसी का कोई रास्ता इख्तियार नहीं करना, पीछे नहीं जाना, और ये आखिरी लॉन्ग मार्च और ये आखिरी धरना करना है, और यही इमरान खान का असल मौक़िफ़ है। और आज जिस तरह से ऑडियोज़ वीडियोज़ पर नाज़रीन शहबाज शरीफ और नवाज शरीफ की वीडियोज़ चला के जो तबाही फेरी है उनके बयानी की, वो भी आने वाले सालों तक याद रखी जाएगी, और ये इस वक्त सर पकड़ कर बैठ गए होंगे। ये वाला प्रोपेगेंडा अवाम ने ही जबरदस्त कर दिया। 1 से 1.5 घंटे के अंदर अवाम ने ऐसा पोस्टमार्टम किया इमरान खान की चलाई गई वीडियोस का, और इमरान खान ने नाज़रीन ये भी कहा कि आज़ादी कोई प्लेट में रख कर नहीं देता, जो आज़ादी है वो छीननी पड़ेगी। ये बात बड़ी वाज़ेह है। उसके साथ इमरान खान ने जेल भरो तहरीक का भी बाज़ाब्ता ऐलान किया। इमरान खान इस वक्त गुस्से में जो आए हैं, इमरान खान बिल्कुल तप चुके हैं। और नाज़रीन, दूसरी जानिब शेख रशीद ने भी कहा कि जिस मुल्क में काजी, चोर और चौकीदार इकट्ठे हो जाएं, शेख रशीद ने नाज़रीन ये कोई छोटी बात नहीं की है। काजी ज़ाहिर सी बात है, अदालतें और चोर, आले शरीफ और चौकीदार से शेख रशीद की क्या मुराद है। इमरान खान को उन्होंने सीधा सीधा कहा कि कॉल दें, वरना अवाम के सब्र का पैमाना लबरेज हो चुका है। और नाज़रीन, इमरान खान ने भी आज़म स्वाति की गिरफ्तारी के ऊपर रद्द-ए-अमल दिया है। इमरान खान ने शदीद बरहमी का इजहार करते हुए और शदीद गुस्से का इजहार करते हुए इमरान खान ने कहा कि इस वक्त मुल्क पनामा रिपब्लिक बना दिया गया है। इमरान खान ने यह भी कहा कि अब ज़्यादा देर नहीं रही, जल्द कॉल देने वाला हूँ।
جلد کال دینے والا ہوں، جب میں آپ کو کال دوں گا تو سب کے آگے عمران خان خود کھڑا ہوگا۔ عمران خان کو آپ پیچھے نہیں دیکھیں گے، عمران خان سب سے آگے کھڑا ہوگا۔ اور عمران خان نے ناظرین جو خطاب کیا ہے، انہوں نے کہا کہ جب مشکل آتی ہے تو بزدل آدمی دم دبا کر لندن بھاگ جاتا ہے۔ بزدل انسان لیڈر نہیں بنتا، نواز شریف بن جاتا ہے۔ جیل تو چھوٹی چیز ہے، اب ہم جان کی قربانی کے لیے بھی تیار ہیں، اور اب زیادہ دیر نہیں رہی، کال دینے والا ہوں، سب سے آگے میں خود کھڑا ہوں گا۔ عمران خان نے ناظرین خود کھڑا ہوں گا۔ عمران خان جو کہ غصے کا اظہار کر رہے ہیں اس گرفتاری کے بعد، اور مزید جو چیزیں ہو رہی ہیں، عمران خان کا غصہ بڑھتا جا رہا ہے، اور لانگ مارچ کی کال جلدی آنے والی ہے، کیونکہ چیزیں بہت تیزی سے خرابی کی طرف جا رہی ہیں۔ دوسری طرف ناظرین، امتیاز حسن جو کہ تحریک انصاف کے سینئر ترین لیڈرز ہیں، اور انہوں نے جو سٹیٹمنٹ دی تھی جس میں انہوں نے پاکستانی فوج کے سپہ سالار کو ڈائریکٹ کہا تھا کہ وہ NRO کے پیچھے ہیں، اور یہ سارے کے سارے کیسز جو کہ بڑے واضح ہیں، ان سارے کیسز کو ختم کروانے کے پیچھے وہ ہیں۔ اور ناظرین وہ اس سٹیٹمنٹ پر ڈٹے بھی رہے، انہوں نے کہا کہ میں عدالت میں کہ مجھے عدالت میں لے کر جانا ہے تو لے کر جائیں، میں وہاں پر بھی جا کر یہی باتیں کروں گا، اور میں اپنی کہی گئی باتوں پر بالکل بھی پیچھے ہٹنے والا نہیں ہوں۔ اور ناظرین اب پاکستان پیپلز پارٹی نے ان کو ڈس آن کر دیا ہے، ان کی سٹیٹمنٹ کو، اور پاکستان تحریک انصاف کے جمہوریت مخالف ایجنڈے کا حصہ ہونے کا الزام لگا دیا ہے۔ عمران خان جو کہ غصے کا اظہار کر رہے ہیں اس گرفتاری کے بعد، اور مزید جو چیزیں ہو رہی ہیں، عمران خان کا غصہ بڑھتا جا رہا ہے، لانگ مارچ کی کال جلدی آنے والی ہے، کیونکہ چیزیں بہت تیزی سے خرابی کی طرف جا رہی ہے۔ اور ناظرین دوسری جانب اعتزاز حسن جو کہ تحریک انصاف کے سینئر ترین رہنماؤں میں آتے ہیں، انہوں نے جو سٹیٹمنٹ دی تھی، اور جس میں انہوں نے پاکستانی فوج کے سپہ سالار کو ڈائریکٹ کہا تھا کہ وہ NRO کے پیچھے ہیں، اور وہ یہ سارے کے سارے کیسز جو کہ بڑے واضح ہیں، ان کے سارے کیسز کو ختم کروانے کے پیچھے وہ ہیں، وہ اس سٹیٹمنٹ پر ڈٹے بھی رہے۔ انہوں نے کہا کہ میں عدالت میں لے کر جانا ہے تو میں اس کے لیے تیار ہوں، لیکن میں اپنی کہی گئی باتوں سے بالکل بھی پیچھے نہیں ہٹوں گا۔ اور اب پاکستان پیپلز پارٹی نے ڈس آن کر دیا ان کی سٹیٹمنٹ کو، اور پاکستان تحریک انصاف کے جمہوریت مخالف ایجنڈے کا حصہ ہونے کا الزام لگا دیا اعتزاز حسن کی اپنی پارٹی نے، جبکہ اعتزاز حسن ناظرین 1970 سے پیپلز پارٹی کا حصہ تھے، اور پیپلز پارٹی جو کہ آزادی اظہار رائے کی بات کرتے ہیں، اس پر بہت سے سوالات اٹھ رہے ہیں۔ ناظرین دوسری جانب عمران خان کو ایک بہت بڑی فتح ملی، اور یہ ان کی ایک بہت بڑی کامیابی، اور جتنا دباؤ عمران خان پر ڈالا گیا تھا لیکن وہ ڈٹ کر کھڑے رہے اور اپنے موقف سے بالکل بھی پیچھے نہیں ہٹے۔ عدلیہ نے عمران خان کو فری ہینڈ دے دیا، اور ناظرین خاتون جج کو دھمکی دینے کے حوالے سے عمران خان کا جو کیس بنایا گیا تھا اس میں عمران خان کی مستقل ضمانت منظور ہو چکی ہے۔ یہ عمران خان کی ایک بہت بڑی کامیابی ہے، اور دوسری طرف بے لگام گھوڑوں کو لگام ڈال دی گئی ہے۔ جی ہاں، گرفتار کرنے والوں کو اور حکومت کا یہ منصوبہ بھی ان کے پہلے منصوبوں کی طرح بری طرح سے فلاپ ہو چکا ہے، کیونکہ موجودہ حکومت نے عمران خان کو مائنس کرنے کے لیے اور سیاست سے آؤٹ کرنے کے لیے اب تک بہت سے پلان بنائے ہیں، اور عمران خان نے خود اس کا اعتراف بھی کیا ہے۔ لیکن ناظرین یہ بھی سب نے دیکھا کہ اب تک حکومت جو بھی پلان عمران خان کے خلاف انہوں نے بنائے ہیں، لیکن ناظرین یہ بھی سب نے دیکھا کہ حکومت نے اب تک جتنے بھی عمران خان کے خلاف پلانز بنائے ہیں وہ ان میں بری طرح سے فلاپ ہو چکی ہے۔ عمران خان بہت جلد لانگ مارچ کا اعلان کرنے والے، اور لانگ مارچ کا اعلان کر کے اس حکومت کا دھڑن تختہ کرنے والے ہیں۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اسی کے ساتھ مجھے اجازت دیجیے، ملتے ہیں ایک اور نئی ویڈیو کے ساتھ۔ اللہ نگہبان۔